मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। नाजरीन, प्रोग्राम खुदा की आवाज के साथ देबरा सुलेमान आपकी खिदमत में हाजिर है। आज के प्रोग्राम में आप सबको बहुत बहुत खुश आमदीद। अजीजों, आज हम अपनी नसीहत और रहनुमाई के लिए कलाम मुकद्दस में से हवाला देखेंगे। मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 6 बाब, 5वीं और 6 आयत। यूं लिखा है, और जब तुम दुआ करो तो रियाकारों की मानद ना बनो, क्योंकि वो इबादत खानों में और बाजारों के मोड़ों पर खड़े होकर दुआ करना पसंद करते हैं ताकि लोग उनको देखें। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा और दरवाजा बंद करके अपने बाप से जो पोशीदगी में है दुआ कर। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। आमीन। नाजरीन, आइए इस हवाले के बारे में सीखते हैं पास्टर हनूक डेविड साहब से। बाप और बेटे और पाकरू के नाम से आमीन। तमाम सामीन और नाजरीन को मेरा बहुत बहुत सलाम पहुँचे। मेरा नाम पादी हनूक डेविड है और मैं फर्स्ट प्रेस्बिटेरियन चर्च राजा बाज़ार निज़्द फारा चौक रावलपिंडी में पासबानी खिदमत सर अंजाम दे रहा हूँ। और खुदा के फजल से पासबानी खिदमत के साथ साथ खुदावंद मुझे और मुख्तलिफ जगहों पे मुख्तलिफ मौक़े में मुख्तलिफ लोगों के दरमियान इस्तेमाल करता है अपने कलाम की खिदमत के लिए। और आज नाज़रीन और सामीन, आपने जो तलावत सुनी उसका बुनियादी और मरकज़ी ख़्याल दुआ है। और हम सबसे पहले इस बात पे गौर करेंगे कि मसीही ईमान के मुताबिक और मसीही टर्मिनोलॉजी में दुआ क्या है। क्योंकि अगर हम दुआ के लफ्ज़ी माना की तरफ जाएं और लुगात में देखें तो दुआ का मतलब है मांगना। और बेशक मसीही जो दुआ का कॉन्सेप्ट है उसमें मांगना एक उसका हिस्सा है, एक जुज़ है, एक उसका पहलू है कि हम दुआ जब करते हैं तो मांगते भी हैं। लेकिन ये समझना कि लग़वी माना के मुताबिक या इसका जो लफ्ज़ी मफ़हूम है सिर्फ उसी के मुताबिक हम मसीही दुआ करते हैं, तो ऐसा नहीं है। बल्कि मसीही ईमान के मुताबिक और मसीही उलमा ने जो दुआ की तारीफ़ की है कलाम की रोशनी में, उसकी मुताबिकत में दुआ में सबसे पहले खुदावंद की शुक्रगुजारी शामिल है। और शुक्रगुजारी के साथ साथ खुदावंद की जब हम शुक्रगुजारी करते हैं, दुआ करते हैं, तो फिर उसमें हम खुदावंद की तारीफ़ व तमजीद और उसकी ताज़ीम व तकरीम और उसकी हम्दो सना भी अल्फाज की सूरत में हम बयान करते हैं। और जब हम ऐसा करते हैं तो इसके साथ ही खुदा की शुक्रगुजारी और उसकी हम्दो सना और उसकी तारीफ़ व तमजीद के अमल को जब मुकम्मल कर लेते हैं अपनी तरफ से अपने अल्फाज में, तो फिर हम मसीही अपने गुनहगार होने का इकरार और एतराफ़ करते हैं खुदावंद की हुज़ूरी में। क्योंकि हमारे मसीही ईमान के मुताबिक कोई भी इंसान दुनिया में ऐसा नहीं है जो गुनाह से कतई तौर पे खाली या मुबर्रा हो। बतौर इंसान हमसे गुनाह और ख़ताएँ और गलतियाँ सरज़द होती रहती हैं। और बरमला जब भी हम दुआ करें इनका इकरार और एतराफ़ करना और साथ ही खुदा के फजल से और उसकी रहमत के तलबगार होकर अपने गुनाहों की माफ़ी अपने निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से तलब करना, ये भी दुआ में शामिल है। फिर जब हम खुदावंद की शुक्रगुजारी और उसकी तारीफ़ करने के बाद अपने गुनाहगार होने का बरमला एतराफ़ कर लेते हैं, उनको मान लेते हैं खुदा की हुज़ूरी में अपनी सारी ख़ताओं को, कसूरों को, और उनकी माफ़ी तलब करते हैं, तो हम फिर ईमान रखते हैं कि मांगने के वसीले से दुआ में खुदा से दरख्वास्त करने के ज़रिए से हमें हमारी सारी ख़ताओं की माफ़ी हासिल हो गई है।
اور جب ایسا ہو جاتا ہے تو پھر ہم اگلا مرحلہ جو ہے وہ مانگنے کا ہے، اور مانگنے میں ہم اپنی ذاتی ضروریات کو، اپنی خاندانی ضروریات کو، مسیحی ایمانداروں کی ضروریات کو ہم خدا کے حضور میں رکھتے ہیں، اور دنیا بھر کے مسیحی ایمانداروں کے لیے ہم دعا کرتے ہیں، ان کی بھلائی خداوند سے مانگتے ہیں، خداوند سے ان کے لیے برکت مانگتے ہیں، صحت اور تندرستی اور شفا یابی کے لیے درخواست کرتے ہیں، اور پھر اس ایمان کے ساتھ ہم یہ کرتے ہیں کہ خداوند ہماری ہر ایک بات کو سنتا ہے اور قبول کرتا ہے، اور ہمیں جواب بھی ہماری ضرورت کے مطابق یقینی طور پہ عطا کرتا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں ایک اور بات کبھی نہیں بھولنی چاہیے کہ ہمارے مسیحی عقیدے کے مطابق جب ہم خدا کا پاک کلام پڑھتے ہیں اور جب ہم پاک کلام کی باتوں پر غور کرتے ہیں تو گویا خدا ہم سے بات کر رہا ہوتا ہے، لیکن جب کوئی مسیحی ایماندار دعا کی حالت میں ہوتا ہے، جب وہ دعا کرتا ہے تو وہ خدا سے بات کر رہا ہوتا ہے۔ اس بات کو بھی ہم یاد رکھیں۔ اس کے علاوہ ایک اور دعا کا پہلو ہے مسیحی ایمان کے مطابق، یا مسیحیت میں جو دعا کی ڈیفینیشن کی جاتی ہے اس کے اکارڈنگلی دعا کو بہت سے مسیحی علماء روحانی سانس بھی کہتے ہیں، اور جس طرح جسمانی زندگی انسان کی جو فزیکل لائف ہے، جس طرح سے اس کی بایولوجیکل جو زندگی ہے وہ سانس کے بغیر قائم نہیں رہ سکتی، غذا کے بغیر شاید کچھ عرصہ انسان زندہ رہے، بغیر پانی کے، بغیر کچھ کھائے، بغیر کچھ پیے ممکن ہے کچھ عرصہ کوئی انسان زندہ رہ سکے، لیکن بغیر سانس کے چند منٹ بھی زندگی ممکن نہیں ہوتی۔ چند سیکنڈز کے لیے شاید زندگی قائم رہے، لیکن اگر ایک حد سے زیادہ سانس نہ لیا جائے تو موت واقع ہو جاتی ہے۔ اسی طرح جب دعا کو روحانی سانس کہا جاتا ہے تو مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی مسیحی ایماندار بھی کہلاتا ہے اور اس کی زندگی میں باقاعدگی سے دعا کرنے کا عنصر شامل نہیں ہے تو مطلب یہ ہے کہ وہ روحانی طور پہ مردنی کی حالت میں ہے۔ اس لیے جتنے مسیحی سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں، مجھے ان سب سے یہ درخواست ہے کہ اپنی زندگی پہ غور کریں اور اس بات پہ سوچیں کہ ہماری زندگی دعائیہ زندگی ہونی چاہیے۔ ہمیں 24 گھنٹے میں کم از کم 3 بار صبح، دوپہر اور شام خداوند کی حضوری میں دعا میں حاضر ہونا چاہیے، اور خداوند کے سامنے اپنی درخواستوں کو پیش کرنا چاہیے، اس کی تعریف و تمجید کرنی چاہیے، اس کی شکر گزاری کرنی چاہیے، اور یوں خداوند کے ساتھ اپنے تعلق کو مضبوطی سے قائم اور بحال رکھنا چاہیے۔ خداوند آپ سب کو جو دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، اور مجھے بھی ایسا ہی کرتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ باپ اور بیٹے اور پاک روح کے نام سے۔ ناظرین، خدا کے زندگی بخش کلام میں سے ہم سیکھ رہے تھے پاسٹر حنوک ڈیوڈ صاحب سے۔ امید کرتے ہیں کہ آج کا کلام آپ کو پسند آیا ہوگا اور آپ نے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اپنی قیمتی آراء سے ہمیں آگاہ کرنے کے لیے ہمارا واٹس ایپ نمبر نوٹ کر لیں: 0333010978 اپنے یوٹیوب چینل فیبا ڈیجیٹل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا، اور ہاں، بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبائیے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان ڈیبرا سلیمان کو دیں اجازت۔ خدا حافظ۔